दोस्तों, करंट सिनेरियो में क्रिकेट दुनिया के सबसे मशहूर खेलों में से एक खेल बन चुका है। ओवरऑल दुनिया में भले ही अभी क्रिकेट फुटबॉल से पीछे हो, मगर अगर बात करें हमारे इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश जैसे इलाकों की, तो यहाँ पर तो क्रिकेट के सामने दूर दूर तक कोई दूसरा खेल नज़र नहीं आता है। इन इलाकों में क्रिकेट को सिर्फ एक गेम ही नहीं बल्कि जज्बात और न जाने क्या क्या माना जाता है। हम देखते हैं कि हर साल हमारी दुनिया के अलग अलग इलाकों से ऐसे बहुत सारे क्रिकेटर्स निकल कर आते हैं कि जो कुछ वक्त के अंदर ही अपनी परफॉर्मेंस के बलबूते पर, यानी अपनी काबिलियत और होशियारी के बलबूते पर न सिर्फ पूरी दुनिया पर अपनी छाप छोड़ देते हैं, बल्कि कुछ दिनों के अंदर ही इतने ज़्यादा मशहूर हो जाते हैं कि दुनिया का हर इंसान उनको जानने लगता है। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के सामने जिन कुछ खास क्रिकेटर्स के बारे में बात करने वाले हैं, वो दरअसल ऐसे क्रिकेटर्स हैं कि जिन्होंने खेल के दौरान ही अचानक से किसी न किसी वजह से इस्लाम धर्म को अपना लिया था। यानी आज की इस वीडियो में बात होगी ऐसे क्रिकेटर्स की कि जिन्होंने अपने करियर में ही अपने धर्म को छोड़कर इस्लाम धर्म को कबूल कर लिया था। और इस्लाम अपनाने वाले इन क्रिकेटर्स की लिस्ट में पहले नंबर पर नाम आता है यूसुफ यूहन्ना का, जिनको आप में से बहुत सारे लोग यूसुफ यूहन्ना के नाम से भी जानते होंगे। आपको बताते चलें कि अब इनका असली नाम मोहम्मद यूसुफ है। मोहम्मद यूसुफ उर्फ यूसुफ यूहन्ना की कहानी उस वक्त शुरू हुई कि जब 27 अगस्त 1974 को पाकिस्तान के लाहौर शहर में इनका जन्म हुआ। इनका जन्म एक ईसाई घराने में हुआ था और एक ईसाई इंसान के तौर पर ही इनकी परवरिश की गई थी। मोहम्मद यूसुफ को बचपन से ही क्रिकेट का हद से ज़्यादा शौक था और उनका ये ख्वाब था कि वो एक न एक दिन अपने देश यानी पाकिस्तान की क्रिकेट टीम में खेलें। और उनका ये ख्वाब उस वक्त पूरा हुआ कि जब 1998 में उनको पाकिस्तान की टेस्ट टीम में खेलने का मौका मिला। और इस तरह से ये पाकिस्तानी टीम की तरफ से खेलने वाले इतिहास के चौथे ईसाई खिलाड़ी बने। यानी इनसे पहले 3 ईसाई खिलाड़ी ही पाकिस्तान की तरफ से खेल चुके थे। मोहम्मद यूसुफ ने पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की तरफ से मिलने वाले इस मौके को हद से ज़्यादा कीमती समझा और इसमें हद से ज़्यादा मेहनत की। मेहनत का नतीजा ये हुआ कि एक एक करके वो बड़ी कामयाबियों की तरफ बढ़ते चले गए। टेस्ट के बाद उनको वनडे में खेलने का मौका मिला और एक वक्त तो वो आ गया कि जब उनकी काबिलियत की वजह से उनको सन 2004 में पाकिस्तान क्रिकेट टीम का कप्तान ही बना दिया गया। ये पाकिस्तान के इतिहास में पहली बार हो रहा था कि जब कोई गैर मुस्लिम पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की कप्तानी कर रहा था। लेकिन मोहम्मद यूसुफ का ये कहना है कि इतनी सारी कामयाबियों के बावजूद भी न जाने क्यों उनको दिली सुकून नहीं मिल पा रहा था। दिली सुकून की तलाश में ही उन्होंने बहुत सारी किताबों के साथ साथ कुरान को भी पढ़ना शुरू किया था। और फिर एक वक्त वो आया कि जब सन 2005 में उन्होंने आखिरकार इस्लाम धर्म को अपनाने का फैसला किया। मोहम्मद यूसुफ खुद अपने एक इंटरव्यू में कहते हैं कि इस्लाम धर्म को अपनाने के बाद मुझको जो खुशी मिली थी उसको मैं अपने लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। उन्होंने इस्लाम को अपनाने के बाद अपना नाम भी बदलकर यूसुफ यूहन्ना से मोहम्मद यूसुफ कर लिया था। और इसके अलावा उनके मुताबिक उन्होंने अपने इस इस्लाम धर्म अपनाने वाली चीज़ को अगले 2.5 से 3 महीने तक अपनी फैमिली से छुपा कर रखा था। यानी ऑफिशियली किसी को बताया ही नहीं था, क्योंकि उनको पता था कि इस पर उनकी फैमिली का क्या रिएक्शन होगा। और यकीनी तौर पर जब उन्होंने इस बात को खुलेआम जाहिर किया था तो उनकी उम्मीदों के मुताबिक उनकी फैमिली उनसे हद से ज़्यादा नाराज़ हुई थी। सन 2005 में मोहम्मद यूसुफ की तरफ से लिए गए इस फैसले के बाद ही इनके क्रिकेट प्रदर्शन में भी एक बड़ा उछाल देखने को मिला था। सन 2006 में इन्होंने ऐसा प्रदर्शन किया कि जिसके बारे में शायद किसी ने सोचा भी नहीं था। सिर्फ और सिर्फ एक साल के अंदर ही टेस्ट क्रिकेट में 1788 रन बनाकर इन्होंने वो रिकॉर्ड अपने नाम किया कि जिसको आज तक कोई भी बैट्समैन नहीं तोड़ सका है। ऐसा भी माना जाता है कि मोहम्मद यूसुफ इंज़िमाम उल हक और सईद अनवर जैसे पाकिस्तान क्रिकेट के बड़े प्लेयर से काफ़ी इंस्पायर्ड थे। और इनके इस बड़े फैसले में भी यानी इस्लाम धर्म अपनाने में भी इन दोनों क्रिकेटर्स का बड़ा योगदान था। फिलहाल अब अगर बात करें इस्लाम धर्म अपनाने वाले अगले क्रिकेटर के बारे में तो उनका नाम है वेन पार्नेल। वही पार्नेल के जो साउथ अफ्रीका के एक मशहूर क्रिकेटर हैं और साउथ अफ्रीका टीम की तरफ से अभी तक 6 टेस्ट मैच, 69 ओडीआई और 51 टी20 के साथ साथ बहुत सारे आईपीएल मैचेस भी खेल चुके हैं। आपको बता दूं कि इनका जन्म भी एक ईसाई फैमिली में हुआ था और एक लंबे वक्त तक ये ईसाई धर्म से ही जुड़े रहे थे। मगर सन 2011 में अचानक से इन्होंने खुलेआम ये ऐलान किया कि वो एक लंबे वक्त तक बहुत सारी पर्सनल स्टडी कर रहे थे और इस स्टडी के बाद ही वो इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि वो इस्लाम धर्म को अपनाएंगे। इनके इस्लाम धर्म अपनाते ही दुनिया के अलग अलग इलाकों में बहुत सारा हंगामा भी मचा था, क्योंकि लोग ये दावा कर रहे थे कि इन्होंने ये फैसला हाशिम आमला, इमरान ताहिर और इनके खुद के मैनेजर मोहम्मद मूसा जी के दबाव में किया है। मगर बाद में ये खुद मीडिया के सामने आए और इन्होंने ये क्लियर किया कि इस फैसले में इमरान ताहिर या फिर हाशिम आमला जैसे किसी भी इंसान का कोई रोल नहीं है।
آپ کو بتا دوں کہ سن 2011 میں انہوں نے اسلام اپناتے ہی اپنا نام بھی ولید رکھ لیا تھا، اور سن 2016 میں انہوں نے ساؤتھ افریقہ کی ہی ایک مشہور فیشن بلاگر عائشہ بکر سے شادی کر لی تھی۔ اتنا ہی نہیں، انٹرسٹنگ بات تو یہ ہے کہ اس وقت سن 2022 کا جو T20 ورلڈ کپ چل رہا ہے اس میں بھی یہ ساؤتھ افریقہ کی طرف سے لگاتار کھیل رہے ہیں۔ فی الحال اسلام دھرم اپنانے والے ان کرکٹرز کی لسٹ میں اگلا نام ہے باب وولمر کا۔ ایسا مانا جاتا ہے کہ باب وولمر نے اپنی موت سے صرف 4-5 دن پہلے ہی اسلام دھرم کو اپنایا تھا۔ ویسے تو باب وولمر انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے ایک پلیئر تھے اور انہوں نے کرکٹ کھیلتے ہوئے بھی اپنی زندگی کا ایک لمبا وقت گزارا تھا، مگر پوری دنیا میں ان کو جو شہرت ملی وہ دراصل ان کو ایز اے پلیئر نہیں بلکہ ایز اے کوچ ملی۔ انہوں نے اپنی زندگی کے آخری دور میں ساؤتھ افریقہ اور پاکستان کے لیے ایک لمبے وقت تک ایز اے کوچ کام کیا، اور ان کی کوچنگ میں ان دونوں ٹیموں نے بڑی بڑی کامیابیاں بھی حاصل کی۔ کرکٹ میں سب سے پہلی بار کمپیوٹر انالیسس ٹیکنالوجی کا استعمال کرنے کا کریڈٹ بھی باب وولمر کو جاتا ہے۔ اتنا ہی نہیں، کرکٹ گراؤنڈ پر پہلی بار واکی ٹاکی کا استعمال بھی اسی انسان نے کیا تھا۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ نسلی طور پر بھلے ہی ایک انگریز یعنی کہ انگلش انسان ہوں، مگر ان کا جنم ہمارے دیش بھارت ہی میں سن 1948 میں اتر پردیش کے شہر کانپور میں ہوا تھا۔ فی الحال اب بات کرتے ہیں اگلے کرکٹر کے بارے میں۔ اسلام دھرم اپنانے والے ان کرکٹرز کی لسٹ میں اگلا نام ہے بیون فولٹن کا۔ بیون فولٹن ساؤتھ افریقن کرکٹ ٹیم کے ایک پلیئر ہیں، اور ان کا جنم سن 1994 میں ایک غیر مسلم فیملی میں ہوا تھا، اور ایک غیر مسلم فیملی میں ہی ان کی پرورش ہوئی تھی۔ انہوں نے اپنا پہلا T20 میچ ستمبر 2019 میں انڈیا کے خلاف کھیلا تھا، جبکہ ان کو فروری 2020 میں پہلا ون ڈے میچ انگلینڈ کے خلاف کھیلنے کا موقع ملا تھا۔ 28 سال کا یہ کرکٹ پلیئر ابھی تک ساؤتھ افریقن کرکٹ ٹیم کی طرف سے بہت سارے اہم انٹرنیشنل میچز کھیل چکا ہے، مگر انہوں نے سن 2021 میں اس وقت پوری دنیا کو چونکا دیا کہ جب انہوں نے رمضان کے مہینے میں یہ اعلان کیا کہ اب وہ اسلام دھرم کو اپنانے والے ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ زندگی میں اپنے سارے خوابوں کو پورا کرنے کے بعد بھی اور تمام شہرت اور تمام چیزیں حاصل کرنے کے بعد بھی ان کو دلی سکون نہیں مل رہا تھا، اور اسی لیے انہوں نے بہت سارے لوگوں کے مشورے پر اسلامک اسٹڈی کرنا شروع کی تھی، جس سے انسپائر ہو کر ہی انہوں نے اب اسلام دھرم اپنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ 24 اپریل سن 2021 میں اسلام دھرم اپنانے کے بعد انہوں نے اپنا نام بدل کر بھی اب اماد فولٹن کر لیا تھا۔ اس کے علاوہ ان کے ساتھ ان کی وائف نے بھی اسلام دھرم اپنایا تھا۔ اتنا ہی نہیں، پرنیل کے بعد اب یہ ساؤتھ افریقن کرکٹ ٹیم کے دوسرے ایسے پلیئر تھے کہ جنہوں نے اسلام دھرم قبول کیا تھا۔ اتنا ہی نہیں دوستو، بہت سارے لوگوں کی طرف سے ایسا بھی مانا جاتا ہے کہ اماد فولٹن نے یہ سب کچھ ہاشم آملہ کی وجہ سے کیا تھا، کیونکہ اماد فولٹن پہلے سے ہی ہاشم آملہ سے حد سے زیادہ انسپائر تھے۔ فی الحال اب اگر بات کی جائے اس لسٹ میں موجود اگلے کرکٹر کی تو ان کا نام ہے سہیل فضل۔ سہیل فضل ایک پاکستانی کرکٹر تھے کہ جن کا جنم 11 نومبر 1967 کو پاکستان کی ایک عیسائی فیملی میں ہوا تھا۔ آپ کو بتا دیں کہ انہوں نے اپنا پہلا میچ پاکستانی کرکٹ ٹیم کی طرف سے سن 1989 میں ویسٹ انڈیز کے خلاف کھیلا تھا۔ اس طرح سے یہ اتہاس میں پاکستانی کرکٹ ٹیم کی طرف سے کھیلنے والے دوسرے عیسائی کھلاڑی تھے۔ دوستو، سہیل فضل کے بارے میں بھی بار بار ہمیشہ سے ہی یہ دعویٰ کیا جاتا رہا ہے کہ انہوں نے بھی 21ویں صدی کے شروع میں ہی اسلام دھرم کو اپنا لیا تھا، مگر انہوں نے خود سے کبھی بھی آفیشیلی اس بات کو قبول نہیں کیا اور نہ ہی کبھی اس بات کو جھوٹا قرار دیا، یعنی ہمیشہ وہ اس میٹر کو لے کر خاموش ہی رہے۔ ان کچھ خاص ناموں کے علاوہ بھی ابھی بھی ایسے بہت سارے کرکٹرز، اسپورٹ پلیئرز اور بہت سارے سیلیبریٹیز کے نام باقی ہیں کہ جنہوں نے وقت کے ساتھ ساتھ کسی نہ کسی وجہ سے اسلام دھرم کو اپنا لیا تھا۔ اب ظاہر ہے ایک چھوٹی سی ویڈیو میں تو ان سب کو انکلوڈ کرنا ممکن ہی نہیں ہے، اسی لیے آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔